अस्सलाम वालेकुम जाकिर भाई। नाम बताइए, पेशा भी बताएं। मेरा नाम अजीत है, अजीत, और मैं हिंदू हूँ और मैं इस्लाम कबूल करना चाहता हूँ। भाई साहब अजीत कहते हैं कि वो हिंदू है और वो इस्लाम कबूल करना चाहते हैं। मैं पूछना चाहता हूं कि अजीत भाई, इस देश में किसी को जबरदस्ती मजहब कबूल कराना हराम है, और ये इस्लाम में भी हराम है। किसी को जबरदस्ती मुसलमान बनाना हराम है। मैं ये पूछना चाहता हूं कि आप अपने दिल से इस्लाम कबूल करना चाहते? दिल से। कोई भी आप पे जबरदस्ती कर रहा है? कोई नहीं। कोई भी दबाव? कोई भी नहीं। कोई भी माली दबाव? कोई भी नहीं। कोई भी आपको धमकी दे रहा है? कोई भी धमकी नहीं। आप अपने दिल से कबूल करना चाहते? दिल से करना। आपको इस्लाम पसंद है? हाँ। मैं ये पूछना चाहता हूं कि आप मानते हैं कि खुदा एक है? हाँ। आप मानते हैं कि खुदा के अलावा कोई माबूद नहीं? जी। आप मानते हैं खुदा के अलावा किसी की इबादत नहीं करना चाहिए? हाँ। आप मानते हैं कि बुत परस्ती गलत है? गलत है। आप ये मानते हैं कि मूर्ति पूजा गलत है? हाँ, गलत है। आप मानते हैं कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी पैगंबर है? हाँ जी, आखिरी पैगंबर है। तो इंशाल्लाह मैं अरबी में कहूंगा और आप उसको दोहरा सकते। अशहदु अल्लाह इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मोहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। मैं शहादत देता हूं कि अल्लाह के अलावा कोई माबूद नहीं और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके पैगंबर और बंदे हैं। माशाअल्लाह आप मुसलमान हो चुके, और इंशाअल्लाह मैं दुआ करता हूं कि अल्लाह सुब्हाना व तआला आपको इस जिंदगी, इस दुनिया में और आखिरत में कामयाबी दे। मैं दुआ करता हूं कि अल्लाह सुब्हाना व तआला आपको जन्नत फिरदौस दे। और मैं दुआ करता हूं कि आप इस पैगाम को औरों तक पहुंचाए। आमीन। है आया यूं रिशे तातार के अफसाने से, पासबा मिल गए काबे को सनम खाने से। माइक नंबर 5 में अगर कोई गैर मुस्लिम भाई हो तो सवाल कीजिए। कोई नहीं है। अब हम अपनी बहनों और माओं के शोबे में आते हैं। माइक नंबर 6 में मैं वॉलंटियर बहनों से गुजारिश करूंगा, अगर कोई गैर मुस्लिम नॉन मुस्लिम बहन हो तो उनको मौका दीजिए। माइक नंबर 6। अपना नाम बताएं और प्रोफेशन बताइए, पेशा बताइए। अस्सलाम वालेकुम, मैं सालेहा बात कर रही हूँ। आज से 2 साल पहले मैंने इस्लाम कबूल किया है, अल्हम्दुलिल्लाह। मैं पहले हिंदू थी। मेरा सवाल ये है कि मैंने इस्लाम कबूल करने के बाद इस्लाम समाज ने मुझे ठीक से नहीं अपनाया, तो मेरी जैसी बहुत सारी न्यू मुस्लिम है जिनको इस्लाम समाज ठीक से नहीं अपनाता, तो आप इस बारे में समाज वालों को कुछ बोले। बहन ने सवाल किया है कि उन्हें मेरे हाथों तकरीबन 2 साल पहले इस्लाम कबूल किया, अल्लाह ताला जज़ाए खैर दे। और वो कहती है कि मुसलमानों ने उनके साथ ठीक बर्ताव नहीं किया, और ये कई बार होता है। और वो कहती है कि और भी इस्लाम कबूल करना चाहते हैं, लेकिन मुसलमानों के वजह से वो इस्लाम नहीं कबूल कर पाते। इसीलिए मैंने कहा मेरे जवाब में, पहले सवाल के जवाब में, कि इस्लाम को जानने के लिए मुसलमानों को मत देखो, देखो कुरान, पढ़ो कुरान और हदीस। अगर कोई इंसान, कोई शख्स को देख के आपको इस्लाम कबूल करना है, सबसे बेहतरीन मिसाल है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आप मुसलमानों के वजह से इस्लाम मत कबूल करो, अल्लाह और अल्लाह के रसूल के वजह से। इंशाअल्लाह हो सकता है कि उस दुनिया में आपको मुश्किलात पेश आए, और अल्लाह सुब्हानहू व तआला हर इंसान को टेस्ट करता है, हर इंसान का इम्तिहान लेता है। अल्लाह ताला फरमाते सूरह मुल्क में, सूरह नंबर 67 आयत नंबर 2, अल्लज़ी खलक़ल मौत वल हयाता। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने
موت اور زندگی پیدا کیے ہے تاکہ وہ جانچ سکے آپ میں سے کون اچھا ہے. مشکلات پیش آتے ہیں بہن. اگر کوئی مسلمان آپ کے ساتھ غلط برتاؤ کر رہا ہے اس کو اس کی سزا ملیں گی. آپ کو لیکن اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے ناراض نہیں ہونا چاہیے, اور جتنے مشکلات پیش ہونے کے باوجود آپ اللہ پہ ایمان رکھیں گے انشاءاللہ اتنا ہی بڑا آپ کو ریوارڈ اور اس کا اجر ملے گا. اور جیسا آپ نے کہا کہ میں مسلمان بھائیوں سے کچھ کہوں, اور ہمیشہ کہتا ہوں, رب بھی کہتا ہوں کہ اگر کوئی غیر مسلم چاہے آدمی یا عورت ہو اسلام قبول کرتا ہے تو ہمارا فرض ہے کہ ہم اس نو مسلم کو, اس غیر مسلم, اس لوٹے ہوئے ریورٹ مسلمان کو ہم اس کے ساتھ اچھا برتاؤ کریں. ہم اسے بھائی اور بہن کا پیار دے, اور اس کی کوئی بھی مشکلات ہے ہم اسے حل کریں. یہ ہمارا فرض ہے, کیونکہ کبھی بھی جو غیر مسلم بنتا ہے اس کو کئی پریشانی پیش آتی ہے. ہو سکتا ہے کہ گھر سے تکلیف ہوتی ہے, یا جس جگہ وہ کام کر رہا ہے, جس جگہ رہ رہا ہے یا رہ رہی ہے, کئی مشکلات پیش آتی ہے. ہر مسلمان کا فرض ہے کہ ہم جتنی بھی مدد کر سکے ایسے لوگوں کی ان کی کرنا چاہیے, اور انہیں کوئی بھی مدد چاہیے, چاہے وہ چاہتے ہیں کہ اسلام کے بارے میں اور علم جانے, یا کوئی معاشری حالات بری ہے, یا معاشی حالات بری ہے, یا ماحول صحیح نہیں ہے. ہمیں جو ہمارے حد میں ہو سکتا ہے ہمیں ان کی مدد کرنا چاہیے. اور میں ان نو مسلم جو لوٹے ہوئے مسلم سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آپ نے اسلام قبول کیا اللہ کی وجہ سے, کیونکہ آپ اللہ میں ایمان لاتے ہیں. اگر کوئی مسلمان آپ سے صحیح برتاؤ نہیں کیا, آپ سمجھ لو کہ انشاءاللہ آپ کو آخرت میں اس کا ضرور اجر ملے گا. جتنا امتحان ڈیفیکلٹ ہے اتنی ہی ریوارڈ زیادہ ہے. آپ اگر عام بی اے ایگزام میں بیٹھتے ہیں, پاس ہونے کے بعد آپ کو صرف بی اے ڈگری ملتی ہے, گریجویٹ. ایم بی بی ایس ایگزام میں بیٹھتے اور کٹھنے اور مشکلیں, پاس ہونے کے بعد ڈاکٹر. تو جتنا ڈیفیکلٹ ایگزام, جتنا ڈیفیکلٹ امتحان, اور آپ سفلتا پائیں گے انشاءاللہ اتنا ہی بڑا انعام ملے گا, ریوارڈ ملے گا, اجر ملے گا. اور میں دعا کرتا ہوں اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے کہ آپ کے مشکلات کو حل کرے, اور انشاءاللہ آپ کو اس دنیا اور آخرت میں بھی انشاءاللہ اچھی زندگی دے. اور میں دعا کرتا ہوں کہ آپ کو جنت فردوس دے. مائک نمبر 7 میں لیڈیز کے سیکشن میں اگر کوئی خاتون ہو غیر مسلم تو سوال کر سکتی ہیں. میں کہنا چاہتا ہوں کہ جو بھی غیر مسلمان ہیں بھائی یا بہن, آپ بنا جھجک کچھ بھی سوالات پوچھ سکتے ہیں, چاہے قرآن کے خلاف ہو, چاہے اسلام کے متعلق ہو, اسلام کے خلاف ہو. یہ آپ کا موقع ہے. عام طور پہ ایسے موقع نہیں ملتے. مذہبی تقریر میں عام طور پہ سوال جواب کی کھلی نشستیں ہوتی ہے. آپ کچھ بھی سوال پوچھ سکتے ہیں, چاہے اسلام کے بارے میں ہو, ہندوازم کے بارے میں ہو, عیسائیت کے بارے میں ہو, بدھ مذہب کے بارے میں ہو. میں کوشش کروں گا کہ جو بھی علم مجھے ہے میں آپ کے سوال کا جواب دوں گا. آپ بنا جھجک, آپ کو قطار میں ٹھہرنے